माया चुगल खोर की भी बख्शिश नहीं होती। अल्लाह अल्लाह, ये दोगला कुत्ता कभी इधर जाता है मुंह मारता है, कभी उधर जाता है मुंह मारता है। ये दोगले कुत्ते कयामत के दिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया चुगल खोर के मुंह में आग की दो जबानें होंगी। ऐ मुस्तफा, इनके मुंह में आग की जबानें दो क्यों होंगी? फरमाया ये चुगल खोर है, तेरे सामने, मेरे सामने इधर आया तो भाई से कुछ कहा, दूसरे भाई से कुछ कहा, दो भाइयों को लड़ा दिया, दो कमेटियों को लड़ा दिया, दो अंजुमनों को लड़ा दिया, दो पड़ोसियों को लड़ा दिया, मिंबरों को आपस में लड़ा दिया। ये चुगलखोर है, इसकी सजा ये रखी गई कयामत के दिन, ये दोगला, जैसे दोगला कुत्ते की शक्ल में, और कयामत के दिन चुगलखोर सैयदी ये कुत्ते की शक्ल में उठाए जाएंगे। जैसे कुत्ता इधर मुंह मारता है और कुत्ता उधर मुंह मारता है, ऐसी कयामत के दिन चुगलखोर भी दो इनके मुंह में आग की दो जबानें होंगी। अल्लाहु समद। ये किस लिए तशबीह दी गई कुत्ते से? और कुत्ते बना करके जहन्नम में डाले जाएंगे। ऐसे पहले कुत्ते बना के जहन्नम में डाले जाओ। अब भी वक्त है मौला को मनाने का, अब भी वक्त है मौला की बारगाह में इल्तिजा करने का, अब भी वक्त है बख्शिशो मगफिरत मौला से मांगने का। गीबत चुगलखोर की भी बख्शिश नहीं होती है। शराब का आदी इस रात में नहीं बख्शा जाता, यानी शराब पीने वाला इस रात में नहीं बख्शा जाता है। अल्लाहु समद। शराब को उम्मुल खबाइस बताया गया है, शराब वो जुर्म है। अल्लाहु समद। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया जब शराबी मर जाए अल्लाहु समद तो देखने ना जाओ, शराबी के जनाजे में ना जाओ, शराबी के साथ खाना ना खाओ, शराबी के यहाँ पानी ना पियो, शराबी के यहाँ शादियां ना करो। अल्लाहु समद। इससे अंदाजा आप लगा सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूं ऐ शराबियों, ये रात इतनी अनमोल है, तो शराब का आदी है वो शराब से तौबा करे। अल्लाहु समद। फिर अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कीना परवर, कीना रखने वाला इस रात में नहीं बख्शा जाता, हासिद इस रात में नहीं बख्शा जाता। अब कीना तो आप देखें, भाई भाई से कीना कर रहा है। अल्लाहु समद। कोई किसी की शोहरत से देख करके हसद कर रहा है। अल्लाह अल्लाह, यहाँ तक के लोग इमामों से कीना कर रहे हैं। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं ये कीना की आफत ने अपनों को, बेगानों को लपट में ले लिया। ना इससे उलमा महफूज हैं, ना कुर्रा महफूज हैं। कीना की आग ऐसी लगी कि बस्तियों को तबाह करती हुई चली गई। अल्लाहु समद। ये कीना ही तो है चौराहों पर गीबतें हो रही हैं, ये कीना ही तो है कि अल्लाहु समद के ऑफिसों में गीबत हो रही है। ये कीना ही का नतीजा तो है कि मस्जिद से लेकर मिंबर तक आज गीबत व चुगली से महफूज नहीं है। अल्लाह के घर से लेकर चौराहे तक आज गीबत से महफूज नहीं है। फरमाया सबको बख्श दिया जाएगा, लेकिन कीना परवर नहीं बख्शा जाएगा, कीना रखने वाला नहीं बख्शा जाएगा। एक दूसरे से जो दिल में कीना और कपट का मैल दिल में है, अल्लाहु समझ, ये जब तक के ये मैल बाकी रहेगा कीना खोरों की बख्शिश नहीं होगी। अब भी वक्त है कि कीना दिल से निकालो, अल्लाहु समझ, और रब की बारगाह में सच्चे दिल से ताइब हो जाओ। इंशाअल्लाह मेरा परवरदिगार बड़ा करीम है, तुम्हारी बख्शिशों मगफिरत फरमा देगा। फिर फरमाया अल्लाह के रसूल ने आपस में अदावत रखने वाले इनकी भी बख्शिश नहीं होती। आपस में अदावत रखने वाले यानी दुश्मनी, एक दूसरे से दुश्मनी भी आम होती चली जा रही है। अल्लाह अल्लाह, आज लोग दुश्मनी में हद से गुजर गए, दुश्मनी में जाने ले रहे हैं, दुश्मनी में घर को ताराज कर रहे हैं, दुश्मनी यहाँ तक के पहुंच गई अल्लाहु समझ कि उसकी जान के दुश्मन हो गए, औलाद के दुश्मन हो गए, उसके कारोबार के दुश्मन हो गए, उसकी तिजारत व ज़राअत के दुश्मन हो गए, उसकी जमीनों जायदाद के दुश्मन हो गए, उसके खेतों खलियान के दुश्मन हो गए। फरमाया के अदावत रखने वाला इसकी भी बख्शिश नहीं होगी। पता लगा के अदावतों के बाग में आग लगाओ और राग लगा करके मोहब्बतों के बाग का, मोहब्बतों के बीज वो एक दूसरों से उल्फत व मोहब्बत
محبت کرو۔ اللہ الصمد، اسی لیے کہ اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ کی مخلوق سے تم عداوت رکھو گے، یہ پروردگار کی ناراضگی کا سبب ہے، یہ رب کے غضب کو دعوت دینے کا سبب ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ خود بھی دشمنی سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں، اور آج کی رات دشمنی سے بھی توبہ کریں۔ آج شب برات میں ایک دوسرے کی عداوت سے توبہ کریں۔ امید ہے ادھر تو سچے دل سے توبہ کرے گا، ادھر میرا کریم تجھے معاف فرمائے۔ اللہ اللہ، پھر میرے نبی نے فرمایا کہ زانی کی بخشش نہیں ہوتی، اس رات میں زناکار، زنا کا عادی، اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی۔ اب سید صاحب دیکھیں آپ، زنا بھی عام ہوتا چلا جا رہا ہے، زانیوں کی بڑی لمبی قطاریں ہیں۔ اللہ الصمد، ایسے بھی ہیں رات کی اندھیریوں میں گناہ کرنے والے، صبح کے اجالے میں سفید لباس پہن کے قوم کے سامنے آنے والے بے غیرت۔ اللہ الصمد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم میں ایک وادی ہے، اس کا نام جب الحزن ہے، جس میں اللہ الصمد فرمایا، اللہ کے رسول نے کہ گدھے کے برابر سانپ ہیں، اللہ الصمد، جس کے 70 ڈنک ہیں، اس کے 70 منہ ہیں، 70 منہ میں 70 زہر کی تھیلیاں ہیں۔ جب وہ زانی کو ڈسے گا تو 1000 سال تک زانی درد محسوس کرے گا، ایک ہی وقت میں 70 ڈنک مارے گا، زانی بلبلائے گا، بے قرار ہوگا۔ اللہ الصمد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب زانی زنا کرتا ہے تو نور ایمان اس کے دل سے نکل جاتا ہے۔ اللہ الصمد، نور ایمان اس کے دل سے نکل جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں آج کی رات میں نہیں جانتا کون زانی ہے کون زانی نہیں، اللہ الصمد، کس نے زنا کیا کس نے نہیں کیا، لیکن یہ رات بخشش کی رات ہے، یہ رات رحمت کی رات ہے، یہ رات انعام کی رات ہے، یہ لیلۃ الجائزہ ہے، انعام پانے کی رات ہے۔ زانیوں تم بھی گناہوں سے توبہ کرو، انشاءاللہ مجھے امید ہے میرا پروردگار تمہاری بھی بخشش و مغفرت فرما دے گا۔ اللہ الصمد، پھر اللہ کے رسول نے فرمایا، ماں باپ کا نافرمان، اس رات میں اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی، ماں باپ کا نا فرمان۔ اب آپ دیکھیں ماں باپ کی نافرمانی، اللہ الصمد، ماں باپ کی نافرمانی کتنا عظیم گناہ ہے اللہ دنیا میں۔ اللہ الصمد، ماں باپ کو ستانا، ماں باپ کو تکلیف دینا، ماں باپ کو دکھ پہنچانا، ماں باپ کو اللہ الصمد ماں باپ کے خلاف ورزی کرنا، یہ ایسا جرم ہے کہ جیتے جی اللہ اس کی سزا دنیا میں دے گا۔ اللہ الصمد فرمایا، جس کے ماں باپ راضی اس سے اللہ راضی، جس کے ماں باپ ناراض اس سے اللہ ناراض، جس کے ماں باپ جس سے ناراض اس سے اللہ ناراض۔ اب پتہ لگا کہ یہ لگا معلوم ہوا ماں باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہے۔ اللہ الصمد، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ماں باپ راضی ہوتے ہیں تو اللہ کی رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اللہ الصمد، ماں باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے، ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ پتہ لگا کتنا بڑا کوئی متقی ہو، عابد شب زندہ دار ہو، تقوی شیار ہو، اگر وہ ماں باپ کا نافرمان ہے تو اللہ اس کی عبادت قبول نہیں کرے گا۔ اب بھی وقت ہے جنہوں نے ماں باپ کو تکلیف پہنچائی، جنہوں نے ماں باپ کو دکھ پہنچایا، جنہوں نے ماں باپ کو غم میں مبتلا کیا، جنہوں نے ماں باپ کے خلاف سازشیں رچی، جنہوں نے ماں باپ کو ستایا، جنہوں نے ماں باپ کو دکھ پہنچایا، اب ان کو چاہیے کہ آج کی رات مسجدوں میں بعد میں آؤ، پہلے ماں باپ کے قدموں میں چلے جاؤ۔ اللہ الصمد، نفل بعد میں پڑھو، پہلے ماں باپ کی بارگاہ میں آؤ، عبادتیں بعد میں کرو، پہلے ماں باپ کے قدم جا کے چوم لو۔ مجھے امید ہے ماں کے قدم چومے گا، قدم پکڑ کے کہے گا
گا امی معاف کر دے، ماں کو اللہ نے وہ دل دیا ہے، دنیا کے سارے دل پتھر ہو سکتے ہیں لیکن ایک ماں کا دل ایسا ہے جب تو جا کر کے پاؤں پکڑے گا ماں کا دل موم ہو جائے گا، ادھر تیری ماں تجھ سے راضی ہوگی، ادھر اللہ کی رحمت بھی تیری جانب متوجہ ہوگی، ادھر تیری ماں باپ تیری ماں کا پیار ہوگا، ادھر رب کی مہربانی ہوگی، اللہ الصمد رب کی مہربانی ہوگی، اور اس رات میں اللہ ادھر تیری ماں راضی ہوگی، ادھر اللہ تجھے بخشش کا پروانہ عطا فرما